अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं हमारे शो में आज़ादी की एक बहुत बड़ी, इनफैक्ट सबसे बड़ी तहरीक के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, मकबूजा कश्मीर की आज़ादी की जद्दोजहद की। और ख़ास तौर पर आज हम जिक्र करेंगे जद्दोजहद करने वालों का, जिन पर भारतीय हुकूमत के जुल्म सितम जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। एक और अलहदगी पसंद रहनुमा अल्ताफ़ अहमद शाह भारतीय फोर्सेस की हिरासत में इंतकाल कर गए हैं। 66 साला हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ़ अहमद शाह ने मुतनाज़ इलाके पर इंडिया की हुक्मरानी को कई दहाइयों तक चैलेंज किया रखा और इसका इंतकाम लेने के लिए भारतीय हुकाम ने उन्हें 2017 में दहशतगर्दों से माली मुआवनत का झूठा इल्ज़ाम लगाकर 5 साल के लिए जेल भिजवा दिया। लेकिन आखिरी मरहले पर गुर्दों के सरतान की तशखीस के बावजूद तिहाड़ जेल से उन्हें मुंतकिल कर दिया गया। अल्ताफ़ अहमद शाह मकबूजा कश्मीर के चौथे अलहदगी पसंद रहनुमा हैं, जिनकी गुज़िश्ता 3 सालों में पुलिस हिरासत में मौत हुई है। इससे कबल उनके ससुर और बुजुर्ग कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी गुज़िश्ता साल, जैसा कि आप जानते हैं, सितंबर में एक दहाई से ज़ायद अरसे तक घर में गैर कानूनी तौर पर नज़रबंद रहने के दौरान इंतकाल कर गए थे और अब इनकी डेथ जो है वो रिपोर्ट हुई है। कश्मीर मीडिया सर्विस ये भी बता रहा है कि अल्ताफ़ हुसैन शाह को अस्पताल भी उस वक्त पहुँचाया गया जब वो बिल्कुल ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थे, लेकिन जालिमों ने उन्हें इलाज तक की सहूलत नहीं दी। उनकी बेटी अपने वालिद की बीमारी का पता चलने के बाद इंसानी बुनियादों पर अपीलें कर करके थक गईं। 30 सितंबर को भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी वज़ीर दाखिला अमित शाह को खत लिखते हैं कि खुदाया उनके वालिद को मुनासिब इलाज के लिए इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ज़मानत पर रिहा किया जाए। लेकिन जालिम हुक्मरानों की नफरत की इंतहा देखिए नाज़रीन, के सब कुछ जानते हुए भी ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई और बिल आखिर इनकी भी डेथ हुई। इसी तरह से हिरासत में जैसे इससे पहले 2 और बड़े लीडरान की हो चुकी है। इस हवाले से पहले आपको पैकेज दिखाते हैं, फिर राजा फैसल साहब सीनियर तज्जियाकार मेरे साथ मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के दावेदार भारत ने गुज़िश्ता कई बरसों से मकबूजा जम्मू कश्मीर में जुल्म जबर से तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए तमाम गैर इंसानी हरबे इस्तेमाल किए, ताहम वो कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को दबाने में नाकाम रहा। गुज़िश्ता चंद सालों में ज़ेरे हिरासत कश्मीरी रहनुमाओं को कैंसर और दीगर जानलेवा बीमारियों के बावजूद अज़ियतनाक हालात में रखते हुए उन्हें हर किस्म के इंसानी हुकूक को पामाल करते हुए इलाज की बुनियादी सहूलत से महरूम रखने की रविश अपना ली है। ऐसे ही बदतरीन हालात में पहले अली गैलानी की मौत के बाद तहरीक हुर्रियत कश्मीर के सरबराह बनने वाले 74 साला अलहदगी पसंद लीडर मोहम्मद अशरफ खान सहराई को किसी भी किस्म की तिब्बी सहूलियात से महरूम रखते हुए अजियतनाक बीमारी के रहमो करम पर छोड़ दिया गया, जिससे वो जान बर न हो सके। अब ऐसे ही हालात में मकबूजा कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले हुर्रियत पसंद रहनुमा अल्ताफ अहमद शाह ने पुलिस की हिरासत में जामे शहादत नोश कर लिया है। हुर्रियत रहनुमा कैंसर के मर्ज में मुब्तला थे, लेकिन भारतीय हुकूमत ने उन्हें इलाज की सहूलत तक मुयसर न की। हुर्रियत रहनुमा अल्ताफ शाह की बेटी रुवा के मुताबिक जेल हुकाम ने उनके वालिद की सेहत के बारे में उनके खानदान को तब तक कुछ नहीं बताया जब तक कैंसर उनके जिस्म में मुकम्मल तौर पर फैल नहीं गया, जिसके बाद उनकी बेटी अपीलें करती रहीं कि उनके वालिद को ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट मुंतकिल किया जाए, जहां सरतान के इलाज के लिए बाकायदा शोबा है। लेकिन राम मनोहर अस्पताल में ही अल्ताफ शाह की मौत हो गई। अल्ताफ शाह की जेर हिरासत मौत के बाद कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की क़यादत हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और सिविल सोसाइटी समेत कंट्रोल लाइन के आर पार कश्मीरियों ने अल्ताफ अहमद शाह के हिरासती कत्ल की शदीद मजम्मत की है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अल्ताफ शाह की मौत पर गहरे दुख का इजहार करते हुए अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि मोदी सरकार ने उन्हें इलाज की सहूलत देने से इनकार किया, हालांकि उसे मालूम था कि वो सरतान के मरीज हैं। इंडिया में पुलिस की हिरासत में हिलाकतें आम बात है। कई दहाइयों तक भारत की गैर कानूनी हुक्मरानी को चैलेंज करने वाले अल्ताफ शाह इन दर्जनों अलहदगी पसंद रहनुमाओं में शामिल थे, जिन्हें 2017 में भारत के नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने दहशतगर्दों की माली मुआवनत से मुतालिक एक इल्जाम के तहत गिरफ्तार किया था। इस वक्त भी मुसर्रत आलम भट्ट, मोहम्मद यासीन मलिक, शबीर अहमद शाह और आसिया अंद्राबी समेत दीगर कई रहनुमा कश्मीर के लिए आवाज बुलंद करने पर भारत में ज़ेर हिरासत हैं। अल्ताफ शाह की ज़ेर हिरासत मौत के बाद कश्मीरी हुर्रियत रहनुमाओं ने भी अपने बयानात में इस खदशे का इजहार किया कि दीगर जो रहनुमा बिलखुसूस तिहाड़ जेल में नजरबंद हैं, उनकी जिंदगियों को शदीद खतरा है।
बिल्कुल जी, हम बात कर रहे हैं अल्ताफ़ शाह शहीद की। तो ये कौन थे? कश्मीर के लिए इनकी क्या जद्दोजहद रही है? कुछ चीदा चीज़ें आपने इस रिपोर्ट में जानी है, कुछ चीज़ें हम राजा फैसल साहब से जानेंगे। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। वालेकुम सलाम आसमा। राजा साहब बहुत शुक्रिया स्टूडियो आमद के लिए। अच्छा राजा साहब, सवाल मेरा यही है कि अल्ताफ़ शाह साहब के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम जानते हैं और बहुत सारी चीज़ें हम चाहेंगे कि आप शेयर करें, ख़ास तौर पर कश्मीरियों के लिए जो इनकी जदोजहद रही है, जो इनकी कुर्बानियाँ रही हैं, अगर आप उनको थोड़ा एलेबोरेट कर सकें हमारे लिए प्लीज़। देखिए आसमा, अब ओबियसली अल्ताफ़ शाह साहब जो हैं, इन्होंने वही झंडा पकड़े रखा जो कि सैयद अली गिलानी के पास था, और जी। उन्हीं की जद्दोजहद को आगे कंटिन्यू किया। और क्योंकि हमें पता है कि सैयद अली गिलानी वो काफ़ी ज़ईफ़ हो चुके थे, और उनके बुढ़ापे में जिसने आगे बढ़ के बहुत ज़्यादा साथ दिया, ये वही अल्ताफ़ शाह साहब थे। आज ऑब्वियसली इनकी वफ़ात हुई, और वफ़ात नहीं, इसको एक कत्ल कहना चाहिए। बिल्कुल। उस गासिबाना फ़ौज के हाथों, उस गासिबाना क़ुव्वत के हाथों जो कि कश्मीर पे गासिब है, और ये उन्हीं के ख़िलाफ़ जद्दोजहद के दौरान, और मेरी नज़र में ये इनकी शहादत है जो कि इन्होंने जद्दोजहद आज़ादी के लिए जो सारी मजबूरियां सही और सारी जुल्म सहे भारत के हाथों में। तो हमें आज ओबियसली इनको इस दुनिया से जाते हुए देखना पड़ा। और इतनी बात मैं कहना चाहूँगा, जैसे इन्होंने जद्दोजहद आज़ादी का अलम थामा था, अब आने वाली नस्लें भी इन्हीं के हाथों में से वो अलम अपने हाथ में लेके, तो जद्दोजहद आज़ादी तो कभी ख़त्म नहीं होगी उस वक्त तक कि जिस वक्त तक भारत का आखिरी फ़ौजी वहाँ पे मौजूद है। और मेरे ख़्याल में ऐसे हथकंडे जो हैं वो भारत को कभी भी जो उन्होंने गासिबाना कब्ज़ा किया हुआ है कश्मीर पे, वो बरकरार रखने के लिए वो कभी भी काम नहीं आएंगी। कभी काम नहीं आएंगे। लेकिन आपको क्या लगता है कि जिस स्ट्रेटजी पर वो अमल दरामद किए हुए हैं, जो हिकमत अमली वो अपनाए हुए हैं, उसके तहत हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 4 सालों में, इनफैक्ट गुज़श्ता 3 सालों में जो 4 बड़े रहनुमा थे इस आज़ादी की जदोजहद में, जिन्होंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, उनकी जान ले ली गई, मावराए अदालत उनको कत्ल कर दिया गया। तो इससे तो यही मैसेज दिया जा रहा है भारत सरकार की जानिब से कि अगर आप मकबूजा कश्मीर के लिए आवाज़ उठाएंगे, उस आवाज़ में ज़रा सी जान पड़ जाएगी, उसमें कुछ और आवाज़ें मिल जाएंगी, तो फिर आपको जान से मार दिया जाएगा। तो इससे क्या मैसेज देना चाह रहा है इंडिया कि अगर हक मांगोगे तो मारे जाओगे? एग्जैक्टली आसमा, यहाँ पे अगर हम असेस करें जो भारत का मोडस ऑपरेंडाई इस वक्त कश्मीर में चल रहा है, वो मकबूजा कश्मीर में उनका मोडस ऑपरेंडाई ये है कि जो इनकी सीनियर और नहायत ही ज़हीन लीडरशिप है, उनको पकड़ के तो वो जेल में कर दें, जिसमें कि एक अहम नाम यासीन मलिक साहब का भी है, जो कि कॉन्स्टेंटली, और उनके बारे में भी इतलात यही हैं कि वो भी बीमार हैं। और इन्हीं के तरीक़ाकार में से एक तरीका ये भी है कि ये कॉन्स्टेंटली उनको स्लो पॉइजन करते रहते हैं, जिससे कि उनकी जो ऑब्वियसली लाइफ है वो रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं, जो कि हमें हमारे सामने नज़र आ रहा है कि जितने भी लोग इनकी हिरासत में हैं उनकी हमें इतलात मिलती हैं कि वो बीमार हो गए। हालांकि किसी भी जेल में हो तो उनकी सेहत की सारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो जेल हुकाम पे होती है। और जो बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ हैं उनको ऑब्वियसली हाउस अरेस्ट में रखा हुआ है। लेकिन क्या है कि जो नीचे का जो तबका है उसको ये कैसे डील कर रहे हैं, जो कि मैं यूथ की बात कर रहा हूँ, जिनकी एज 20 से 35 या 40 तक है, उनके साथ ये कैसे डील कर रहे हैं कि उनको ऑब्वियसली पकड़ते हैं, उनका टॉर्चर करते हैं, और उनसे इसी टॉर्चर के दौरान अगर कुछ जानें ज़ाया हो जाती हैं तो उनको किसी ऐसी जगह सब कुछ कॉर्डन ऑफ करके किसी छोटे से कस्बे में या छोटे से गांव में उनको ले जाके उनकी लाशों पे गोलियां चला के तो ये कहते हैं कि ये एनकाउंटर हमने किया है। हालांकि ये वही लोग होते हैं जिनको कि इन्होंने
खुद उठाया होता है, खुद पकड़ा हुआ होता है और इंटरोगेशन के दौरान मार इनको देते हैं वो उनको। शहीद कर देते हैं और फिर ये जाहिर करते हैं कि ये लश्कर के साथ थे या किसी और इन्होंने फलां- हमला किया भारतीय बिल्कुल। फोर्सेस और पर। बेसिकली ये अपने लिए एक मौका बनाते हैं जिसमें कि ये पाकिस्तान के इदारों के ऊपर इल्जाम लगाने की कोशिश करें। हालांकि पाकिस्तान ने टाइम एंड अगेन एक चीज तो हमेशा से कही कि हम लोग मॉरली हमेशा वी आर स्टैंडिंग विद पीपल ऑफ कश्मीर और इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर में जितने भी भारत की फौज की तरफ से इक़दामात किए जा रहे हैं जी, उसको कंडेम करता बिल्कुल पाकिस्तान। करता। लेकिन जहां पे हमारे ऊपर ये इल्जामात लगते हैं कि हम लोग शायद वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनके साथ हमारी दिल्ली हमदर्दियां हैं और हम मॉरली उनको सपोर्ट करते थे, हैं और हमेशा करते करते रहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल लेकिन करते रहेंगे। जहां तक बात है वहां पे मिलिटेंसी की, तो जिस तरह के इक़दामात ओबियसली भारत ने कश्मीर में किए हैं उससे अगर मिलिटेंसी वहां पे नहीं बढ़ेगी तो और क्या होगा। मेरे ख्याल में दुनिया को ये चीज देखने की जरूरत है कि एक छोटा सा कश्मीर जिसकी के 90 लाख आबादी है, वहां पे भारत ने 9 लाख फौज लगाई हुई है और हर 10 लोगों के लिए एक फौजी वहां पे उन्होंने अपना खड़ा किया हुआ है। इट इज कंसिडर्ड एज द मोस्ट मिलिटराइज्ड जोन तो ऑफ द यही वर्ल्ड। वजह है ना राजा साहब, वजह भी यही है कि ये जो रिपोर्ट अभी कुछ रोज पहले आई, एक तहकीक जो सामने आई, उसमें कहा गया कि तकरीबन 18 लाख जो कश्मीरी हैं इस वक्त मकबूजा कश्मीर के जो रिहायशी हैं उनमें से 18 लाख की तादाद जो है वो जहनी अमराज में मुब्तला हो चुकी है। और डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नामी जो तंजीम है उसने लिखा है कि फौरी तौर पर इन लोगों को जहनी तौर पर कुछ ना कुछ ऐसा ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत है कि पुरसकून रह सकें, अपनी ज़िंदगी बेहतर तरीके से गुजार सकें, और ज़ाहिर है उसके लिए जहनी सेहत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये चीज़ दुनिया को दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि इस वक्त दुनिया भर में ख़ास तौर पर जो बड़े ममालिक हैं, जो बड़ी ताकतें हैं, वो जहनी सेहत को लेकर बहुत सारे इक़दाम करने की बात करती हैं। तो जब उन यंगस्टर्स की जिनकी आप बात कर रहे हैं उनकी आँखें निकाली जा रही हैं, बच्चों के सामने उनके वालिदैन को और वालिदैन के सामने बच्चों को मारा जा रहा है, तो जो दूसरे लोग देख रहे हैं अगर उनकी अपनी फैमिली में कुछ नहीं भी हुआ है, आस पास में देखते हैं, तो इसका तो बड़ा बुरा असर है। और यही बात डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जानिब से एग्जैक्टली आसमा, यहाँ पे मैं कुछ और चीज़ें मेंशन करना चाहता हूँ जिसके बारे में कि एक और भी चीज़ें रिवील हो रही हैं। जी, जी। एक तो JNU से एक ग्रुप पकड़ा गया जिस ग्रुप में के इंडियन आर्मी के कुछ एहलकार और कुछ फौजी भी शामिल हैं। और वो ग्रुप क्या करता था कि वो ग्रुप ये कर रहा था कि लड़कियों को ऑब्वियसली किसी मुकाम पे ले जाके तो उनकी ऐसी तस्वीरें बनाना, काबिल एतराज़ वीडियोस बनाना, फिर उनको ब्लैकमेल करना और फिर उनसे तरह तरह के काम लेना, इस तरह के कामों में वो मुलव्विस थे। और जब उनसे पूछ गछ की गई तो ये भी देखने में सामने आ रहा है कि ये नेक्सस जो है, क्योंकि वो जो फौजी पकड़े गए वो सारे के सारे कश्मीर में पोस्टेड हैं और अब ये वहाँ पे ऑब्वियसली जो भारतीय आर्मी है वो इस चीज़ को दबाने की कोशिश कर रही है कि ये किसी तरीके से ऊपर ना आए। लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक जो मेरा सोर्स मुझे वहाँ से भारत से बता रहा है वो ये कहता है कि ये जो काम JNU में पकड़ा गया है ये बेसिकली काफी अरसे से कश्मीर में चल रहा है। कश्मीर में बहनों बेटियों की वो इस्मत दरी की वीडियोस बनाना और फिर उनको फैमिलीज को ब्लैकमेल करना, ये सब कुछ वहां पे चल रहा है। और डार्क वेब में वो वीडियोस जो हैं वो चेहरे ब्लर करके वहां पे बेची जाती हैं और ऐसे फौजी, ऐसे नेक्सस भारतीय आर्मी में मौजूद हैं जो कि उन वीडियोस को बेच के पैसे वहां से कमा रहे हैं और ये काम चल रहे हैं वहां पे। और वहां पे आपको पता होगा कि पिछले साल जो रिपोर्ट आई थी जिसके मुताबिक कि एक साल के अंदर कश्मीर में से, सिर्फ कश्मीर में से 350 के करीब बच्चे और बच्चियां अगवा किए गए और भारत के दूसरे कोनों में ले जाए गए। बिल्कुल छोटी एज ये भी किया जा रहा है। और वहां पे ये होता है कि जिसका कोई बच्चा, जिस माँ बाप का कोई बच्चा या बच्ची पढ़ने जाता है वो पूरा दिन उनको यही धचका लगा रहता है कि वापस आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि हर गली कोने पे बेहंगम किस्म के और बदतमीज किस्म के भारतीय आर्मी के फौजी खड़े हैं जो कि हर एक आने जाने वाले को तंग करते हैं। और ये आज से नहीं, ये डेकेड्स हो गए हैं वहां पे चलता आ रहा है। और इस सारे के तनाजुर में ऑब्वियसली
ہر کشمیری آپ کو میرے خیال میں جو ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز نے جو رپورٹ دی ہے وہ نمبر اس میں بہت چھوٹا شو کیا ہے. میری نظر میں ہر کشمیری اوبیسلی ذہنی تناؤ کا شکار ہے. بالکل ہر کشمیری ہے. اچھا لیکن یہ جن فوجیوں کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں سے بہت سارے فوجیوں کو ہم جانتے ہیں جو خودکشیاں کر چکے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں ان کا تعینات کیا گیا لیکن ان کو اتنا ظلم کرنے کے لیے, اتنا جبر کرنے کے لیے ان کے افسران کی جانب سے مجبور کیا گیا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے ایک انسان کہیں نہ کہیں چاہے وہ کسی دوسرے مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہو تو کہیں نہ کہیں جب اس کا ضمیر جاگتا ہے اور اس کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہوتا ہے تو پھر ان کے فوجی جو ہیں وہ خودکشی کی جانب جاتے ہیں. ان کے لاسٹ ایئر بھی ہم نے رپورٹ کیا تھا کہ خودکشی کرنے والے جو ہیں فوجی مقبوضہ کشمیر کے اندر تعینات ان کی تعداد بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو اس چیز کو ان کی فوج کے اندر کسی طرح سے کچھ سمجھا جا رہا ہے؟ چلیں ہمارے کشمیری بھائیوں کی جان کا نہ صحیح, اپنے فوجیوں کی جان کا بھی اب ان کو کچھ نہیں رہا ہے, بھارت کو کچھ لینا دینا نہیں, کوئی سروکار نہیں ہے. بالکل آسمان, نہ صرف کہ سوسائڈ کا ایلیمنٹ, کیونکہ سوسائڈ کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے تو سوسائڈ کا ایلیمنٹ بھی پایا جاتا ہے. اور ون آف دا گریٹسٹ ٹائپ آف جو نمبر جو وہاں پہ مرے ہیں انڈین آرمی کے وہ سوسائڈ سے مرے ہیں. اور ایک اور چیز فیٹاسائڈ, جس میں کہ وہ کیا کرتا ہے کہ ایک جوان نے بندوق اٹھائی اور افسر سمیت کافی سارے جو اپنے ارد گرد جوان تھے ان کو مار دیا اور خود کو گولی مار لی. یہ وہاں پہ چل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, بے شک وہ وہاں پہ غاصب ہیں اور ایک آرمی میں موجود ہیں, لیکن ان کا بھی ضمیر کہیں نہ کہیں ان کو جھنجھوڑتا ہوگا, جاگتا ہوگا کہ میں اپنا سب کچھ چھوڑ چھڑا کے یہاں پہ ان معصوم لوگوں کے اوپر ظلم ڈھانے کے لیے رہ گئے ہوں, تو وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیتے ہیں. کافی سارے ان میں سے یہ ہیں ایسے ہیں جو کہ ارلی ریٹائرمنٹ کی اپلیکیشن ڈال کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ وی نیڈ ٹو گو. اسی لیے ہم نے یہ دیکھا کہ اگنی پتھ کے نام سے ایک آج سے کوئی 3 مہینے پہلے ایک اسکیم بھی متعارف کروائی گئی بھارت کی جانب سے, جس میں کہ انہوں نے یہ کہا کہ شارٹ سروس 4 سال کی سروس کر دی جائے, کیونکہ ان کو یہ بہت زیادہ ایشوز ہیں کہ لوگ وہاں پہ اپلیکیشنز دے دیتے ہیں کہ وی وانٹ ٹو کوئٹ آرمی, جس کو بھی وہ کشمیر میں بھیجتے ہیں سرو کرنے کے لیے. آف کورس اس کو یہ نظر آتا ہے کہ میں اپنی قوم کو سرو نہیں کر رہا. جو بھی فوجی ہوتا ہے وہ یہی ذہن میں رکھ کے فوج میں بھرتی ہوتا ہے کہ میں اپنی فوج کی حفاظت, اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جان دوں گا. لیکن جب اس کو وہاں پہ یہ پتا چلتا ہے کہ میں ملک کی حفاظت کے لیے نہیں, میں یہاں پہ معصوم لوگوں کے قتل عام کے لیے بھرتی ہوں, تو وہ پھر وہاں سے چھوڑنے کے لیے اپلیکیشن دیتا ہے. تو اس وجہ سے ہمیں بہت ساری اس طرح کی اگزامپل ملتی ہیں. یہ اگزامپلز بھی ہمارے سامنے ہیں. مقبوضہ کشمیر کے شہریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے, اور یہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے اب کہ خود بھارت کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے. کیا مستقبل ہے پھر ایسی سو کالڈ جمہوریت کا فیصل صاحب؟ دیکھیے آسما, مجھے مستقبل جو ہے وہ ان کا بہت زیادہ خراب نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اینڈ آف دا ڈے جیسا بھی ہو آپ کسی جگہ پہ قابض ہوں اور وہاں پہ لوگوں کا ڈٹرمنیشن آپ کبھی بھی ختم نہ کر سکیں. ابھی 75 سال ہو گئے ہیں تو یہ کشمیریوں کی جد و جہد آزادی کا جو نعرہ ہے اس کو مٹا نہیں سکے. وہ نسل در نسل, ایک نسل جاتی ہے اگلی نسل وہ علم اٹھا لیتی ہے. تو میرے خیال میں یہ کبھی بھی نہ ختم ہونے والا نعرہ ہے, یہ تو کبھی ختم نہیں ہوگا. اینڈ آف دا ڈے بھارت کو یہاں سے اپنا بوریا بسترا گول کرنا پڑے گا, خصوصاً اس تناظر میں کہ جب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرف سے چائنا بھی بھارت کو اب آنکھیں دکھا رہا ہے, اور اس طرف سے اوبیسلی پاکستان تو ہمیشہ سے ڈٹ کے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے. اور اب جو مجھے چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ ایک ویسٹرن پاورز کا جو پریشر بنتا نظر آ رہا ہے بھارت پہ, میرے خیال میں اس تناظر میں بھی بہت زیادہ رول بنتا ہے ویسٹرن پاورز کا. اور وہ آسما آپ کو یاد ہوگا کہ کافی عرصے سے آپ کے پروگرام میں جب سے میں آ رہا ہوں ہم لوگ ایک چیز تو ضرور ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ کہاں سو گئے وہ ہیومن رائٹس کے چیمپئنز ویسٹرنرز, کہاں چلا گیا جنیوا کنونشن, کہاں چلا گیا یونائٹڈ نیشنز. ہماری چیخو پکار کا اب ہمیں کچھ نہ کچھ جواب ملنا شروع ہو گیا ہے. اس تناظر میں ہمیں جرمن فارن منسٹر کے بیانات, پھر ہمیں سیکٹری بلنکن کے بیانات یو ایس سے آتے ہوئے, پھر ہمیں یو ایس کے ایمبیسڈر کا جب وہ مظفر آباد جاتے ہیں, کشمیر میں جاتے ہیں, وہاں پہ وہ انٹیلیجنشیا سے ملتے ہیں, وہاں پہ وہ پروفیسر سے ملتے ہیں, اسٹوڈنٹس سے ملتے ہیں, ڈاکٹرز کے گروپ سے ملتے ہیں اور اہم لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں, اور وہاں پہ کھڑے ہو کے وہ یہ کہتے ہیں کہ
کہ میں آزاد جموں اینڈ کشمیر میں آیا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کشمیر میں وہ کھڑے ہیں وہ آزاد ہے، لیکن جس میں وہ نہیں کھڑے وہ مقبوضہ ہے۔ ان کی طرف سے اس سٹیٹمنٹ کا آنا یہ بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی، اور میرے خیال میں جرمنی کے حوالے سے میرے پرانے دوست، ان کے ساتھ میرا بہت انٹریکشن رہتا تھا، ڈاکٹر فیصل آج کل وہ وہاں پہ ایمبیسڈر ہیں، جب وہ کسی زمانے میں یہاں پہ سپوکس پرسن ہوا کرتے تھے تو ان سے بڑی ملاقات ہوتی تھی، بہت زیادہ انرجیٹک ہیں، بہت زیادہ وائبرنٹ ہیں، ہی نوز واٹ ٹو ڈو، ہی نوز ہز جاب اینڈ ہی از ڈوئنگ اے بریلینٹ جاب آؤٹ دیر۔ اور میں یہاں پہ بھی جو فورن آفس کے آفیسرز ہیں ان کو بھی اس چیز کا کریڈٹ دوں گا، اور فورن منسٹر کو بہت بڑا کریڈٹ اس کا دوں گا۔ بالکل جی، فورن منسٹر کو بھی اس کا بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے، خاص طور پر جب ابھی حالیہ دورے میں UNGA میں خاص طور پر ہمارے PM کی جانب سے، ہمارے فورن منسٹر کی جانب سے جس طرح سے سارے مدعے کو، اس معاملے کو اٹھایا گیا ہے، ظاہر ہے اس پر ریاکشن سلو صحیح، مدھم صحیح، کم صحیح، لیکن آ ضرور رہا ہے دنیا بھر کا۔ بہت شکریہ راجہ صاحب، آج آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، کشمیر کے حوالے سے بھی اور دیگر موضوعات پر بھی دوبارہ آپ کو زحمت دیں گے، آج آپ نے وقت نکالا، بہت مہربانی اس کے لیے، شکریہ۔ اچھا جی، آگے بڑھ جاتے ہیں، اور ناظرین جب ہم ہمارے خطے کی بات کرتے ہیں تو آج ہمیں آپ کو بتانے کے لیے خبر یہ ہے کہ ایشیا میں روابط اور اعتماد سازی کے اقدامات سے متعلق جو 2 روزہ کانفرنس ہے اس کا آغاز کل سے قازقستان کے دارالحکومت آستانہ میں ہو رہا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف 6ٹی سیکا کانفرنس کے سربراہ اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ وزیراعظم ایشیائی ممالک کو درپیش جو مشترکہ چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے کے لیے بات چیت، سمجھوتا اور تعاون کے فروغ کے لیے سیکا کی منفرد فورم کے طور پر اہمیت کو اجاگر کریں گے۔ ناظرین، وزیراعظم علاقائی اور عالمی امور پر پاکستان کا نقطہ نظر بھی اجاگر کریں گے۔ سیکا ایشیا بھر کے 27 ممالک پر مشتمل بین الحکومتی فورم ہے۔ اس کا قیام 1992 میں عمل میں لایا گیا تھا۔ یہ جو فورم ہے یہ 5 بڑے شعبے جیسے معاشی، ماحولیاتی، انسانی، نئے چیلنجز اور خطرات، فوجی اور سیاسی اقدامات کو فروغ دیتا ہے۔ ناظرین، سیکا کا جو منشور ہے اور اس کے جو اہداف ہیں ان کے تناظر میں وزیراعظم شہباز شریف کی سربراہ اجلاس میں شرکت سے یہ بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ پاکستان ایشیا میں روابط اور معاشی تعاون کو بہت زیادہ اہمیت دیتا ہے۔ اچھا، کچھ بات کر لیتے ہیں وزیراعظم محمد شہباز شریف کی جو موسمیاتی تبدیلیوں، ملکی اور عالمی سطح پر کی جانے والی کوششوں پر یہاں پر بات کر رہے ہوں گے، دنیا کو آگاہ کر رہے ہوں گے، اور خاص طور پر جو یہاں پر محور رہے گا یہ جو ایشیائی ممالک ہیں ان کے درمیان جو رابطے ہیں بہت ساری جگہوں پر ہمیں بہت کمزور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور ظاہر ہے اس میں بین الاقوامی جو بڑی طاقتیں ہیں وہ بھی اپنا کردار کہیں نہ کہیں ادا کر رہی ہیں، لیکن ایسے میں ان ممالک کو آپسی اتحاد جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط رکھنا ہے، اس پر بھی وزیر اعظم بات کر رہے ہوں گے۔ کیا کچھ ڈسکشن کی جا سکتی ہے سیکا کی اس کانفرنس میں، خاص طور پر وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کی جانب سے؟ اس پر ہمارے پاس ایک پیکیج موجود ہے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں، پھر میرے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے سیکا کے بارے میں مزید جانیں گے۔ شہباز شریف کو حکومت سنبھالنے کے بعد جن اولین چیلنجز کا سامنا تھا ان میں ڈولتی معیشت کو سنبھالنا اور پاکستان کے بین الاقوامی برادری کے ساتھ تعلقات میں بہتری کے لیے اقدامات کو ترجیح دینا تھا۔ حالیہ سیلاب نے صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیا، تاہم ان مشکل حالات میں وفاقی حکومت نے شہباز شریف کی محنتی قیادت، اپنی شبانہ روز محنت سے نہ صرف معیشت پر چھائے ڈیفالٹ کے بادل پر دھکیلنے میں کامیاب ہوئے بلکہ پاکستان کے دوست ممالک کو دوبارہ اپنے قریب کرنے میں بھی کامیاب ہوئے۔ ساتھ ہی انہوں نے مشکل معاشی حالات کے باوجود متاثرین کو یہ احساس دلایا کہ وہ امتحان کی اس گھڑی میں اکیلے نہیں۔ انہوں نے بار بار سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کر کے متاثرین کو یہ اعتماد دیا کہ تمام حکومتی قیادت اپنے تمام وسائل اور قائدانہ صلاحیتوں سے متاثرین کے ساتھ کھڑی ہے، اور ساتھ ہی بین الاقوامی برادری اور دوست ممالک کو بھی متاثرین کی امداد کے لیے متحرک کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے غیر ملکی دوروں اور عالمی رہنماؤں سے ملاقاتوں، اجلاسوں سے خطاب کے دوران یہ باور کرایا کہ پاکستان کا کاربن کے اخراج میں حصہ 1% سے بھی کم ہے، لیکن اس کا خمیازہ پاکستان کو حالیہ بارشوں اور اس کے نتیجے میں آنے والی تباہی کی صورت میں بھگتنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے ہر فورم پر ماحولیاتی تباہی کے خلاف بند باندھنے اور پائیدار نظام کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اب
काज़िकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इक़दामात से मुतल्लिक कल से शुरू होने वाली कॉन्फ्रेंस के सरबराह इजलास में शिरकत कर रहे हैं। एतमाद साजी और रवाबित के फरोग के लिए कायम सीका की तंजीम 27 रुकन मुल्कों पर मुश्तमिल है। सीका बैनुल-अक़वामी तंजीम है जो 1992 में कायम हुई। इस तंजीम का मकसद बर्र-ए-आज़म एशिया के मुल्कों में अमन सलामती, समाजी और मुआशी तरक्की को फरोग देना है। पाकिस्तान और इस तंजीम के बानी अरकान में से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ काज़िकिस्तान के दारुल हुकूमत आस्ताना में छठे सरबराह इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म 13 अक्टूबर को सीका सरबराह इजलास से कलीदी खिताब भी करेंगे। सीका के मकासद पाकिस्तान के एशियाई मुल्कों के साथ इक़्तिसादी और तिजारती रवाबित के फरोग से हम आहंग हैं। वज़ीर-ए-आज़म अपने खिताब में सीका की अहमियत पर रोशनी डालेंगे और इलाकाई और आलमी उमूर पर पाकिस्तान के नुक्ते नज़र से आगाह करेंगे। बिल्कुल जी, इसी सीका पर बात हम करने जा रहे हैं कॉन्फ्रेंस पर मुनीर अहमद साहब से। माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद है। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनीर अहमद साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? खैरियत से मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अच्छा मुनीर साहब, जब से हुकूमत संभाली है वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने, हम ये देख रहे हैं कि जो अवलीन चैलेंजेस जिनका उनको सामना था उसमें एक तो मईशत था और दूसरा ये था कि जो बैरूनी दुनिया है, जो दीगर ममालिक हैं, उनके साथ ताल्लुकात में बेहतरी लाई जा सके और इतनी बेहतरी लाई जा सके कि वो ममालिक जो पाकिस्तान से बात तक करने से कतरा रहे थे, बहुत सारे ममालिक, वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट का सोचें, पाकिस्तान के अंदर दीगर जो तिजारती और माशी सरगर्मियाँ उनको बढ़ाने का सोचें। और ये चीज़ें बहुत हद तक हमें इनमें वज़ीर आज़म को कामयाबी मिलती दिखाई भी दी है। सीका इसमें कितना अहम रोल प्ले कर सकता है? बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये बिल्कुल आपने जैसे कहा कि जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत संभाली तो उस वक्त बाकी ये मसाइल थे और पाकिस्तान बड़ा तन्हाई का शिकार था। बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर ना IMF हमारी सुन रहा था, ना अमेरिका सुन रहा था, ना जो हमारे दोस्त ममालिक हैं, ना वो हमारी बात सुन रहे थे। ग्रेजुअली शहबाज शरीफ साहब ने इसको पिकअप किया और जिस तरीके से IMF से अच्छे मुज़ाकरात हुए और उसकी बाद जो सबसे अहम जो शहबाज शरीफ साहब की कामयाबी है वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर खिताब करना है और उसके बाद फिर UN में खिताब है और अब ये एक तीसरा इंतहाई अहम फोरम है एशिया के हवाले से। ये हुकूमतों का बनाया हुआ एक थिंक टैंक है, जैसे कि अभी 2 दफ़ा जिक्र हो चुका कि वो किन 5 शोबों में काम करता है और ये छठा सरबराही इजलास है जिसमें दुनिया के मुख्तलिफ यानी 27 मुल्कों के सरबराहान इसके अंदर शामिल होंगे और वहाँ पर यकीनन इस वक्त जो हमारी प्रायोरिटी है वो एक तो जो क्लाइमेटिक चेंजेस हैं, मौसमी तगय्युरात की वजह से जो हमें नुकसान हो रहा है, एक वो सबसे अहम हमारे लिए मामला है और यकीनन वो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की टॉप लिस्ट में वो भी होगा, टॉप प्रायोरिटी एजेंडा में। दूसरा जो मईशत का इस्तेहकाम है वो भी एक इंतहाई अहम है और तीसरी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैटर इज़ लाइक रशिया यूक्रेन वॉर, जिसके अंदर अब इंतहाई अहम मोड़ आ चुका है और वक्त के साथ हम ये सोच रहे थे कि ये जंग जो है ये मध्यम हो जाएगी, लेकिन पिछले कुछ दिनों में जैसे हमने देखा कि एकदम जो मगरबी ममालिक और अमेरिका जो हैं वो उसके ऊपर सख्त स्टांस ले रहे हैं और दूसरी तरफ रशिया की तरफ से जो उनका हमले हैं यूक्रेन के ऊपर वो बढ़ गए हैं और यूक्रेन ने जो क्रीमिया और रूस के दरमियान जो इंतहाई अहम पुल था उसको भी तबाह कर दिया है। तो ये एक अजीबोगरीब किस्म की सूरत हाल पैदा हो चुकी है। तो जो पॉलिटिकल सिचुएशन है, इमर्जिंग जो पॉलिटिकल सिचुएशन, वो बहुत ज़्यादा अहम होगी इन 27 ममालिक के सरबराहान के लिए, क्योंकि ये सब उससे बड़े मुतासिर हो रहे हैं। और आपने देखा होगा कि यूक्रेन पिछले कुछ वक्त के अंदर, बल्कि अभी जंग के दौरान ही वो कोई $20 अरब का मकरूज हो गया है और
वो मुल्क जो एक खुशहाल था और दुनिया को ग़िज़ाई अजनास जो है वो बरामद कर रहा था, तो उसकी वजह से जो ग़िज़ाई किल्लत पैदा हो रही है दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, और रूस ने जो गैस पाइपलाइन कट कर दी है, गैस की सप्लाई बंद कर दी है यूरोप को, उसकी वजह से आज ईयू का जो इजलास वहाँ पर हुआ है और उसके अंदर ये डिस्कस किया गया है कि किस तरह से ये पूरे यूरोप को सर्दियों में बहुत ज़्यादा मुतासिर करेगा। और ज़ाहिर है कि जब ऐसी सूरत हाल है तो यकीनन पाकिस्तान भी उससे मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकेगा, क्योंकि बहुत सारी गंदम जो है पाकिस्तान के पास जो आती थी और या दूसरे जो फूड ग्रेन ग़िज़ाई अजनास पाकिस्तान के पास आती थी वो यूक्रेन से आती थी, और इसकी सप्लाई जो है वो पिछले 7 महीनों से 8 महीनों से वो मुतासिर है। तो अब ऐसी सूरत तो सर मुझे जरा ये बता दीजिएगा कि ज़ाहिर है जो एशियाई ममालिक हैं वो बराह रास्त मुतासिर हो रहे हैं इस जंग से जो रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी है। अब कहा यह जाता है कि ज़ाहिर है जो सुपर पावर्स जो हैं वो फैसले कर पाती हैं, वो कुछ गरीब ममालिक या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं वो नहीं कर पाती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ असर तो रखते हैं ये ममालिक। और अगर ये ममालिक जो है ये इकट्ठे हो जाएं, मिल बैठें, तो ज़ाहिर है इनकी ताकत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अब जब ये सीका कॉन्फ्रेंस हो रही होगी, इसमें अगर ये ममालिक जो इकट्ठे बैठ रहे हैं ये फैसला कर लेते हैं कि ठीक है जी हम मिलकर बैठते हैं, तुर्की को साथ मिलाकर जिसने पहले बहुत सारी एफर्ट की और यूक्रेन से ये सारी जो रसद का सिलसिला रुका था खुराक का, इसको भी एक दफ़ा एग्रीमेंट के ज़रिए बहाल कराया था और मज़ीद मामलात भी बेहतर करा सकता है, तुर्की को इन्वॉल्व किया जाए, उससे कहा जाए कि वो रशिया से बातचीत करके इस मामले को कुछ इसमें कमी लाएँ, तो ऐसा पॉसिबल है? इस जंग को लेकर कुछ हिकमत अमली बना सकते हैं एशियाई ममालिक? बिल्कुल बना सकते हैं, और एक बहुत बड़ा प्रेशर ग्रुप डेवलप कर सकते हैं यूएन जनरल असेंबली के अंदर भी, और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर भी इनकी अपनी एक वो हो सकती है, क्योंकि सीका के अंदर जैसे आपने तुर्की की बात की, तुर्की की जो मेन एग्जीक्यूटिव बॉडी है उसके अंदर तुर्की के एक बहुत सीनियर सतह के नुमाइंदे मौजूद हैं, और वो कुछ ममालिक के साथ कोऑर्डिनेशन का काम भी करते हैं। इसी तरह जब आप किसी एग्जीक्यूटिव बॉडी के अंदर होते हैं तो यकीनन आपका अपना एक इन्फ्लुएंस होता है। तो मैं ये समझता हूं कि तुर्की वैसे भी बहुत सारे ममालिक के लिए एक काबिल कबूल मुल्क है मुज़ाकरात के लिए। अब जैसे यूक्रेन का मसला जो ग़िज़ाई अजनास की सप्लाई का था, रसद का था जो दुनिया तक पहुंचाने के लिए, वो भी अगर तुर्की ना होता तो यकीनन यूएन के सेक्रेटरी जनरल जो हैं वो भी इसके अंदर कोई अहम किरदार अदा ना कर पाते। एक जमानत रखवाई गई थी, और क्योंकि रूस को ये खदशा था कि कहीं जब ये जहाज जाएंगे तो वापसी के अंदर इसमें असला भर के ना आ जाए, तो तुर्की ने ये जमानत दी कि जाते हुए भी रूस जो के खदशात को दूर करने के लिए तुर्की इसकी इंस्पेक्शन अपनी बंदरगाहों पर करेगा, और जब वो जहाज वापस यूक्रेन आ रहे होंगे तो फिर भी इनकी इंस्पेक्शन होगी, उसके बाद जाएंगे तो तुर्की करेगा। तो दोनों तरफ की जो समझने की जिम्मेदारी थी वो सदर उर्दवान ने ली थी। तो मैं ये समझता हूं कि ऐसी सूरत हाल के अंदर क्योंकि इस वक्त मैंने देखा है कि हमारे जो मगरबी ममालिक और अमेरिका जो हैं वो तुर्की को कोई नेगोशिएशन रोल के अंदर नहीं देख रहे हैं। अगर वो उनको नेगोशिएशन रोल में देख लें, एससीओ जैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, सीका है, इन फोरम्स को अगर वो अपने साथ ले लें और इसको कोई नेगोशिएट, तो मैं ये समझता हूँ ये नेगोशिएट हो सकता है। बहुत पहले एससीओ ने भी ये ऑफर की थी और तुर्की ने भी ये ऑफर की थी कि हम यूक्रेन और रशिया के दरमियान नेगोशिएट करा सकते हैं, लेकिन न जाने कौन से ऐसे वेस्टेड इंटरेस्ट थे जिसकी वजह से ये सब एक सेकंड कता कलामी की माजरत, तुर्की ने तो पिछले दिनों ये भी कहा था, रजब तैयब एर्दोगान ने जब उनकी मीटिंग हुई थी रशियन प्रेसिडेंट से, तो ही सेड वापसी पर उन्होंने आकर कहा था कि रशियन प्रेसिडेंट जो हैं वो ये इरादा रखते हैं कि इस जंग को कुछ ही अरसे में वो ख़त्म कर देंगे। अब जाहिर है उन्होंने कोई ये बात ऐसे तो नहीं कर दी होगी, रशियन प्रेसिडेंट से कुछ बात तो ऐसी होगी, फिर ये अचानक से मामलात किस तरह से ख़राब हो गए मुनीर साहब? अच्छा, मैं आपको ये बात बताऊं
کہ جنگ شروع ہونے کے کچھ ہفتوں میں ہی صدر زیلنسکی اور صدر پیوٹن جو ہے وہ مذاکرات کے اوپر تیار تھے. 3-4 دفعہ اس جنگ کے دوران ایسے مراحل آئے جب دونوں صدور آپس میں بات چیت کر کے افہام و تفہیم کے ذریعے سے اس معاملے کو ختم کرنا چاہتے تھے. لیکن وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ خفیہ ہاتھ کوئی نہ کوئی ایسے تھے جس کی وجہ سے وہ دونوں صدور آپس میں نہیں بیٹھ سکے. ابھی اگر چند پہلے صدر پیوٹن کی ہم ایک تقریر جو نشر کی گئی اس میں انہوں نے ابھی بھی کہا کہ اٹس ناٹ ٹو لیٹ, لیکن میرا خیال ہے کہ کچھ لوگ اس جنگ کو ختم ہوتا نہیں دیکھنا چاہتے. تو اب ان ممالک کے اوپر کوئی پریشر ڈیولپ کیا جانا بڑا ضروری ہے, اور ان دو ممالک کو یہ سمجھانا ضروری ہے کہ وہ اپنے معاملات خود طے کرنا سیکھیں. تو شاید سیکا کے اندر چونکہ کافی سارے اس میں سینٹرل ایشین ریپبلکس جو ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہیں, اور کچھ ایشیا کے ایسے ممالک بھی ہیں جو امریکہ اور مغربی ممالک کے دوست ممالک ہیں. تو وہ شاید ایک ایسا کوئی لائحہ عمل ان ممالک تک لے کر جائیں, مغربی ممالک تک, کہ وہ اس کو جہاں سے دیکھیں, جہاں سے ملٹری شپمنٹس آ رہی ہیں ان کو یہ دیکھنا پڑے گا. جیسے صدر ریگن اپنے صدر بائیڈن نے ابھی چند روز پہلے ہی ایک بار پھر کچھ سوری وقت بہت کم ہے. اب آپ جو بات کہنا چاہ رہے ہیں وہ یقیناً ویورز تک پہنچ چکی ہے کہ اگر یہ ممالک چاہیں, شیعی ممالک, تو یہ کردار ادا کر سکتے ہیں, بہت بہترین کردار ادا کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے ان کا آپسی اکٹھ پہلے اور جو ان کے آپسی معاملات ہیں وہ طے ہونا, اور پھر اس بات پر متفق ہونا کہ کس طرح سے اس جنگ کو ہم نے ختم کروانا ہے, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. لیٹس سی سیکا کے اندر اللہ کرے کہ اس طرح کی کوئی بات ہو جائے, معاملات ہو جائے. بہت شکریہ منیر احمد صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, تجزیہ کار سینئر, ہم سے بات کر رہے تھے. اور ابھی جی کچھ ہمیں بات کرنی ہے نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی کی, جو پاکستان میں موجود ہیں. دنیا کی کم عمر ترین نوبیل انعام حاصل کرنے والی لڑکی ہیں ملالہ یوسفزئی, جو سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کر رہی ہیں اور سیلاب متاثرین سے ملنے کے لیے اپنے وطن یعنی پاکستان لوٹی ہیں. ملالہ 2012 میں برطانیہ جانے کے بعد 2018 میں پہلی مرتبہ پاکستان آئی تھیں. ناظرین, ملالہ یوسفزئی کی مصروفیات کی بات کی جائے تو وہ کراچی کے علاقے عزیز آباد میں قائم گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج کے دورے پر پہنچیں. معیاری تعلیم کے فروغ کے حوالے سے کالج انتظامیہ سے انہوں نے یہاں پر بات چیت بھی کی, اور جو جامعہ کراچی کے وائس چانسلر ہیں پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی, سماجی رہنما اور گلوکار شہزاد رائے بھی اس موقع پر موجود تھے. مناظر, یہ پکچرز جو ہیں کچھ یہ ہم آپ کو اس موقع کے دکھا رہے ہیں. بہت کچھ زیادہ ڈیٹیلڈ فوٹیجز اور وہ چیزیں نہیں جاری کی گئی ہیں. کچھ پکچرز ہیں جو ریلیز کی گئی ہیں وہ ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں ان کی آمد کی. ملالہ یوسفزئی کل سے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کر رہی ہوں گی, اور سب سے پہلے سندھ کے جو شہر ہے دادو, وہاں کے شدید متاثرہ علاقوں میں وہ جائیں گی. ستمبر میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملالہ یوسفزئی نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس کے دوران ملاقات بھی کی تھی. اس حوالے سے بھی ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا. وزیر اعظم نے جو حالیہ موسمیاتی سیلاب سے ہونے والے نقصانات اور تباہی ہیں اس سے متعلق ملالہ کو آگاہ کیا تھا. بتایا ان کو یہ گیا تھا پی ایم کی جانب سے اس کے یہ جو سیلاب ہے اس کے باعث بڑے پیمانے پر جانی اور مالی نقصان ہوا ہے, اور اس پر ملالہ نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ پاکستان کی امداد کی جائے. گزشتہ ماہ کے آغاز میں ملالہ فنڈ پہلے ہی ناظرین انٹرنیشنل ریسکیو کمیٹی کو ہنگامی امدادی گرانٹ بھی جاری کر چکا ہے. یہ جو گرانٹ ہے یہ سندھ اور بلوچستان میں لڑکیوں کے جو نفسیاتی مسائل ہیں ان کو قابو کرنے میں مددگار ثابت ہوگی. اس کے علاوہ اس فنڈ سے دونوں صوبوں میں ہنگامی تعلیمی خدمات بھی فراہم کی جائیں گی تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ لڑکیاں اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں. اس فنڈ سے لڑکیوں کے 10 سرکاری اسکولوں کی تباہ شدہ عمارتوں کی مرمت اور بحالی کا کام بھی کیا جائے گا. اچھا ناظرین, ملالہ کی کیا مصروفیات ہیں, کل وہ دادو کا دورہ کر رہی ہوں گی, مختلف علاقوں میں ہوں گی, ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج کے لیے پروگرام میں اتنا ہی. پروگرام کا وقت ختم ہوا, کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور جاتے جاتے ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھیے گا. اللہ کے بعد فرانس میں 2000 یورو مالیت کا گلدان حیران کن طور پر 80 لاکھ یورو میں نیلام ہو گیا. فرانسیسی دارالحکومت پیرس سے قریب ہی واقع نیلام گھر میں رکھا عام گلدان اتنے مہنگے داموں فروخت ہوا ہے. نیلام گھر انتظامیہ اور بولی لگانے والے افراد گلدان کو 18ویں صدی کا گلدان سمجھتے رہے, جو در حقیقت چین سے خریدا گیا نیلے نقش و نگار کا حامل ایک معمولی گلدان تھا, جسے ایک خاتون نے اپنی والدہ کے انتقال کے بعد ان کے سامان کو نیلامی کے لیے بھجوایا تھا. اسرائیلی ماہرین آثار قدیمہ نے ایک دیوار میں چھپے 1000 سال سے زائد عرصے پرانے 44 سونے کے سکے دریافت کر لیے ہیں. یہ سکے
گولان پہاڑیوں کے درمیان بہنے والے چشمے پر ایک پتھر کی دیوار کی بنیاد میں کھدائی کے دوران ملے۔ ماہرین آثار قدیمہ کا کہنا ہے کہ سکوں کا یہ ذخیرہ آثار قدیمہ کی ایک انتہائی اہم دریافت ہے، کیونکہ اس کا تعلق بینیاس شہر اور اس پورے خطے کے عبوری دور سے ہے۔ سکوں میں سب سے پرانا سکہ بازنطینی بادشاہ فوکاس کے دور کا ہے، جس نے 602 عیسوی سے سن 610 عیسوی تک حکومت کی تھی۔ فٹ بال کی دنیا کے مشہور کھلاڑی لیونل میسی نے اعلان کیا ہے کہ قطر میں سن 2022 کا فٹ بال ورلڈ کپ یقینی طور پر ان کے کیریئر کا آخری مقابلہ ہوگا۔ ارجنٹائن کی فٹ بال ٹیم سے تعلق رکھنے والے میسی کا مجموعی طور پر یہ 5واں ورلڈ کپ ہوگا۔ وہ سن 2005 میں اپنے بین الاقوامی کیریئر کا آغاز کرنے کے بعد سے اپنے ملک کے لیے 164 مقابلوں میں حصہ لے چکے ہیں اور 90 گول کے ساتھ ملک کے سب سے زیادہ ریکارڈ اسکورر ہیں اور اپنی ٹیم کو کئی کامیابیوں سے ہمکنار کروا چکے ہیں۔ یورپ میں تمام موبائل فونز، ٹیبلٹس اور کیمروں کا USB-C کنیکشن کے ذریعے چارجنگ کے قابل ہونا لازمی کر دیا گیا ہے۔ اس نئے قانون کا اطلاق سن 2024 سے ہوگا، جس کے مطابق ہر قسم کی موبائل ڈیوائسز کو صرف ایک ہی قسم کی چارجنگ کیبل کے ذریعے چارج کیا جا سکے گا۔ اس فیصلے کا عملی نتیجہ یہ ہوگا کہ آئندہ 27 ممالک پر مشتمل یورپی یونین میں تمام سمارٹ اور ڈیجیٹل ڈیوائسز کو چارج کرنے کے لیے چارجز کا معیار یکساں نوعیت کا ہو جائے گا۔ دوسری طرف یہ پیش رفت آئی فون تیار کرنے والی کمپنی ایپل کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ لتھوینیا کے موٹر سائیکل سوار نے ہاتھ چھوڑ کر ایک پہیے پر طویل فاصلے تک موٹر سائیکل چلانے کا گینیز عالمی ریکارڈ قائم کر دیا۔ 32 سالہ ایروناس گبیزا، جو کہ خود ایک پیشہ ور اسٹنٹ رائیڈر ہیں، وہ دارالحکومت ویلنیس میں 1902 فٹ اور 8 انچ تک ہاتھ چھوڑ کر ایک پہیے پر موٹر سائیکل چلا کر یہ ریکارڈ بنانے میں کامیاب ہوئے۔ ایروناس کا کہنا ہے کہ انہوں نے ریکارڈ کے لیے کوشش کرنے سے قبل ایک پریکٹس سیشن لیا اور اگر کوئی اس ریکارڈ کو توڑتا ہے تو وہ ممکنہ طور پر ایک اور کوشش کریں گے۔